दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने निजकारी के अमल को तेज़ करने और उसे मुकर्ररा मुद्दत में मुकम्मल करने को यकीनी बनाने की हिदायत की है। इंसदाद बदअमवानी की अदालत ने रमज़ान शुगर मिल्स रेफरेंस में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और उनके बेटे हमजा शहबाज को बरी कर दिया है। पाकिस्तान और चीन ने दोनों ममालिक के दरमियान ताउन बढ़ाने के लिए मुफाहमत की मुख्तलिफ याददाश्तों पर दस्तखत किए हैं। वज़ीर मनसूबाबंदी ने कहा है कि पाकिस्तान आलमी मौसमियाती तब्दीली से निमटने की कोशिशों में भरपूर किरदार अदा करेगा। दफ्तर खारजा ने कहा है कि पाकिस्तान ने हमेशा तनाज़ा कश्मीर के पुरअमन हल की ख्वाहिश की है। भारतीय फोर्सेज ने भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में आज अपनी रियासती दहशत गर्दी की बिला इम्तियाज़ कार्रवाइयों में 2 कश्मीरी नौजवानों को शहीद कर दिया। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने निजकारी के अमल को तेज़ करने और उसे मुकर्ररा मुद्दत में मुकम्मल करने को यकीनी बनाने की हिदायत की है। उन्होंने ये हिदायत आज इस्लामाबाद में सरकारी महकमों की निजकारी के अमल की निगरानी के लिए बनाए गए टास्क मैनेजमेंट सिस्टम के जायज़ा इजलास की सदारत करते हुए जारी की। वज़ीर-ए-आज़म ने मज़ीद हिदायत की कि शफाफियत पर समझौता किए बगैर नामज़द महकमों की निजकारी के अमल को तेज़ किया जाए। उन्होंने कहा कि महकमों की निजकारी हुकूमत के उड़ान पाकिस्तान इक़दाम का हिस्सा है। उन्होंने कहा कि हुकूमत का काम कारोबार करना नहीं बल्कि पॉलिसी इक़दाम करना और कारोबार और सरमायाकारी को आसान बनाना है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हम बरवक्त और ज़रूरी इस्लाहात के बाइस मईशत की बेहतरी की तरफ तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की तरक्की के लिए हमें मिलकर काम करना है। इंसदाद बदअमवानी अदालत के जज सरदार इकबाल डोगर ने आज लाहौर में रमज़ान शुगर मिल्स रेफरेंस का फैसला सुनाया। अदालत ने अपने फैसले में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और उनके साहबजादे हमजा शहबाज शरीफ को मज़कूरा रेफरेंस से बरी कर दिया है। इससे कबल अदालत ने रवा माह की 3 तारीख को फैसला महफूज किया था। अदालती कार्रवाई के दौरान शिकायत करंदा जुल्फ़िकार अली ने अपने बयान से इन्हिराफ किया। नैब ऑर्डिनेंस में तरमीम के बाद रमज़ान शुगर मिल्स के करीब नाले की गैर कानूनी तामीर से मुतालिक रेफरेंस इंसदाद बदअमवानी की अदालत में मुंतकिल कर दिया गया। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने रमज़ान शुगर मिल केस में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की बरियत पर इज़हार तशक्कुर किया है। उन्होंने दोनों रहनुमाओं को मुबारकबाद देते हुए अपनी नेक ख्वाहिशात का इजहार किया और फैसले को राहत और इंसाफ का लम्हा करार दिया। पाकिस्तान और चीन ने नए दौर में मुश्तरका मुस्तकबिल की चीन पाकिस्तान कम्यूनिटी की तामीर के लिए अवाम से अवाम और सकाफती तबादलों को वुसअत देने की अहमियत को उजागर किया है। ये बात आज बीजिंग में सदर आसिफ अली जरदारी और चीनी वज़ीर-ए-आज़म ली चियांग के दरमियान होने वाली मुलाकात में सामने आई। फ़रीक़ैन ने मुश्तरका पेशरफ्त और मुश्तरका खुशहाली को मज़ीद आगे बढ़ाने के लिए काबिल तजदीद तवानाई, साइंस और टेक्नोलॉजी, इंफ्रास्ट्रक्चर और ज़राअत के शोबों में ताउन को गहरा करने पर तवज्जो मरकूज़ करते हुए CPEC के तहत आला मयार की तरक्की पर तबादला ख्याल किया। उन्होंने कारोबार से कारोबार और निजी शोबे के रवाबित के ज़रिए तिजारती और इक़्तिसादी ताउन को बढ़ाने के इम्कानात पर भी तबादला ख्याल किया। पाकिस्तान और चीन ने दोनों ममालिक के दरमियान काबिल तजदीद तवानाई और सनत समेत मुतअद्दिद शोबों में ताउन बढ़ाने के लिए मुफाहमत की मुख्तलिफ याददाश्तों पर दस्तखत किए हैं। सदर आसिफ अली जरदारी, नायब वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद इसहाक़ डार और वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने भी दस्तखत की तकरीब में शिरकत की। तकरीब के दौरान पाकिस्तान की ठट्ठा सीमेंट कंपनी और चीन के चिंगगोंग कंस्ट्रक्शन ग्रुप के दरमियान पाकिस्तान में सीमेंट की पैदावार में यौमिया 5000 टन इजाफा करने के लिए प्रोडक्शन लाइन की तनसीब के लिए एक MOU पर दस्तखत किए गए। सिंध के महकमा तवानाई और चीन की मिंगयांग काबिल तजदीद तवानाई कंपनी ने पाकिस्तान में काबिल तजदीद तवानाई के मुख्तलिफ मनसूबों पर ताउन के लिए एक और मुफाहमत की याददाश्त पर दस्तखत किए हैं। तकरीब के दौरान हुकूमत सिंध और एक चीनी कंपनी के दरमियान कोल गैसिफिकेशन और यूरिया प्रोडक्शन प्लांट के मनसूबे के क़याम के लिए मुफाहमत की याददाश्त पर दस्तखत किए गए। हुकूमत ने खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल के ताउन से मुल्क में गैर मुल्की सरमायाकारी के फ़रोग़ के लिए अहम इक़दाम किए हैं। रवा माली साल की पहली छमाही में गैर मुल्की सरमायाकारी 20% बढ़कर $1.32 अरब तक पहुँच गई है। हांगकॉन्ग, बरतानिया और स्विट्ज़रलैंड की नुमायाँ सरमायाकारी के अलावा चीन की सरमायाकारी का 40% काबिल ज़िक्र है। पाकिस्तान वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम के तहत डिजिटल फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट प्लान पर अमल दरामद करने वाला पहला मुल्क बन गया है। इस इक़दाम का मकसद SIFC के ताउन से पाकिस्तान में सरहद पार डिजिटल सरमायाकारी को फ़रोग़ देना है।
یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ منصوبہ بندی اور ترقی کے وزیر احسن اقبال نے کہا ہے کہ پاکستان پیرس معاہدے اور اس کے بعد باکو آذربائیجان COP29 سمیت COP اجلاسوں کے ذریعے عالمی موسمیاتی تبدیلی سے نمٹنے کی کوششوں میں سرگرم عمل ہے۔ آج اسلام آباد میں بریت پاکستان کے عنوان سے ایک کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے موسمیاتی تبدیلی سے متعلق خطرات سے مؤثر انداز میں نمٹنے کے لیے پاکستان کی ترجیحات اور اقدامات کا خاکہ پیش کیا۔ وزیر نے کہا کہ ایک ذمہ دار عالمی شراکت دار کے طور پر پاکستان نے موسمیاتی موافقت کے قومی منصوبوں کو مضبوط کیا ہے، کمزور ممالک کی مدد کے لیے منصفانہ نقصان اور ازالے کے لیے فنڈ کی وکالت کی اور ماحولیاتی نظام پر مبنی موافقت کی حکمت عملی تیار کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت اس بات کو یقینی بنانے کے لیے پرعزم ہے کہ پاکستان صرف موسمیاتی تبدیلیوں کا شکار نہیں ہے بلکہ موسمیاتی حل کا ایک فعال معمار ہے۔ سابق نگراں وزراء برائے خزانہ شاہی جاوید برقی اور محترمہ شمشاد اختر نے آج اسلام آباد میں وزیر خزانہ سینیٹر محمد اورنگزیب سے الگ الگ ملاقات کی۔ ملاقاتوں کے دوران ملک کی معاشی پیش رفت اور میکرو اکنامک استحکام کی بحالی اور پائیدار اقتصادی ترقی کی بنیاد رکھنے کے لیے حکومت کی تدبیراتی کوششوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ سینیٹر محمد اورنگزیب نے مختلف حیثیتوں میں ادارہ جاتی تعمیر، اقتصادی پالیسی کی تشکیل اور اقتصادی انتظام میں دونوں آزمودہ کار ماہرین اقتصادیات کی خدمات کو سراہا۔ پاکستان اور مالدیپ نے دفاعی تعلقات کو مضبوط بنانے کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے عسکری اور مشترکہ اقدامات سمیت موجودہ تعاون کو وسعت دینے کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ اس عزم کا اظہار مالدیپ کے چیف آف ڈیفنس اسٹاف میجر جنرل ابراہیم حلمی نے کیا، جو پاکستان کے سرکاری دورے پر ہیں۔ انہوں نے آج راولپنڈی میں چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا سے ملاقات کی۔ میجر جنرل ابراہیم حلمی نے پاکستان کی مسلح افواج کے اعلیٰ پیشہ ورانہ معیار، ان کی کامیابیوں اور دہشت گردی کے خلاف جنگ میں قربانیوں کو سراہا۔ قبل ازیں جوائنٹ اسٹاف ہیڈ کوارٹر پہنچنے پر تینوں افواج کے چاق و چوبند دستے نے معزز مہمان کو گارڈ آف آنر پیش کیا۔ دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ پاکستان نے ہمیشہ کشمیری عوام کی امنگوں اور اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق تنازع کشمیر کے پرامن حل کی خواہش کی ہے۔ آج اسلام آباد میں ہفتہ وار نیوز بریفنگ میں دفتر خارجہ کے ترجمان شفقت علی خان نے کہا کہ اس تنازع کا حل جنوبی ایشیائی خطے کی مکمل صلاحیت کو بروئے کار لانے کی کلید ہے۔ بھارتی قیادت کے حالیہ غیر ذمہ دارانہ بیانات کا حوالہ دیتے ہوئے ترجمان نے کہا کہ پاکستان اپنی علاقائی سالمیت اور خود مختاری کے تحفظ کے لیے مضبوط دفاع کو برقرار رکھے ہوئے ہے۔ ایک سوال کے جواب میں ترجمان نے افغان حکام سے مطالبہ کیا کہ وہ اپنی سرزمین پر سرگرم دہشت گرد تنظیموں کے خلاف کارروائی کر کے اپنی یقین دہانیوں کو پورا کریں۔ شفقت علی خان نے کہا کہ مسئلہ فلسطین پر پاکستان کا موقف واضح ہے اور وہ حق خود ارادیت کی منصفانہ جدوجہد میں فلسطینی عوام کے ساتھ کھڑا رہے گا۔ اس سے قبل اپنے ابتدائی بیان میں ترجمان نے کہا کہ بین الاقوامی ایٹمی توانائی ایجنسی کے ڈائریکٹر جنرل رافیل ماریانو گروسی حکومت پاکستان کی دعوت پر آئندہ ہفتے پاکستان کا سرکاری دورہ کریں گے۔ بھارتی فورسز نے آج اپنی ریاستی دہشت گردی کی وحشیانہ کارروائیوں میں بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں 2 کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق نوجوان جو ڈرائیور تھا سری نگر بارہمولہ ہائی وے پر بھارتی فوجیوں کی جانب سے اس کے ٹرک پر فائرنگ کے بعد شہید ہوا۔ ایک اور واقعے میں بھارتی فوجیوں نے ضلع کٹھوعہ میں ایک نوجوان مکھن دین کو گرفتار کیا اور پھر اسے شہید کر دیا۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا، تاہم پہاڑی علاقوں میں رات کے اوقات میں شدید سردی ہوگی۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد 20 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور اور پشاور 21، کراچی 27، کوئٹہ 12، گلگت 13، مری 6، مظفر آباد 21، سری نگر 6، جموں 20 اور لیہ -8 ڈگری سینٹی گریڈ۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے نجکاری کے عمل کو تیز کرنے اور اسے مقررہ مدت میں مکمل کرنے کو یقینی بنانے کی ہدایت کی ہے۔ انسداد بدعنوانی کی عدالت نے رمضان شوگر ملز ریفرنس میں وزیر اعظم شہباز شریف اور ان کے بیٹے حمزہ شہباز کو بری کر دیا ہے۔ پاکستان اور چین نے دونوں ممالک کے درمیان تعاون بڑھانے کے لیے مفاہمت کی مختلف یادداشتوں پر دستخط کیے ہیں۔ وزیر منصوبہ بندی نے کہا ہے کہ پاکستان عالمی موسمیاتی تبدیلی سے نمٹنے کی کوششوں میں بھرپور کردار ادا کرے گا۔ دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ پاکستان نے ہمیشہ تنازع کشمیر کے پرامن حل کی خواہش کی ہے۔ بھارتی فورسز نے بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں آج اپنی ریاستی دہشت گردی کی بلا امتیاز کارروائیوں میں 2 کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ خبریں ختم ہوئیں۔
مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔